चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल 2024 सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को शेख हसीना वाजिद से रब्ता करने का मशवरा दे दिया। कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल करते हुए बोले, बेहतर है वज़ीर आज़म हसीना वाजिद को फ़ोन करके रास्ता पूछ लें। रऊफ हसन की दरख्वास्त जमानत मंजूर। एटीसी समाअत ने 2 लाख रुपए मुचलकों के एवज पीटीआई तर्जुमान की दरख्वास्त जमानत मंजूर की। रऊफ हसन के खिलाफ टेरर फाइनेंसिंग केस में दरख्वास्त जमानत पर समाअत जज ताहिर अब्बास सिप्रा ने की। फेडरेशन ऑफ चैम्बर एंड कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज का आईपीपीएस के खिलाफ अदालत से रुजू। सुप्रीम कोर्ट आईपीपीएस के फॉरेंसिक ऑडिट करवाने का हुक्म दे, जायद रिकवरी करने और मुआहदों में तरमीम करके अदायगी बिजली की फरहमी से मशरूत करने का हुक्म दे दिया जाए। एफपीसीसीआई की से इस्तदा। और कौमी इदारे अमराज़ क़ल्ब कराची में 4 अरब की करप्शन का इंकशाफ। रिकॉर्ड जमा कराने और अफसरान की अदम पेशी पर नैब का नोटिस। नैब ने इंक्वायरी के लिए NICVD के अफसरान को तलब कर लिया। NICVD और महकमा सेहत से रिकॉर्ड मांग लिया। अस्पताल इंतजामिया को भर्तियों और ख़रीदारी का रिकॉर्ड पेश करने का हुक्म। कराची में आज भी बादल बरसने का इम्कान। रात गए शहर के मुख्तलिफ इलाकों में हल्की बारिश। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में भी बारिश की पेश गोई। खैबर पख्तूनख्वा के पहाड़ी इलाकों और गिलगित बल्तिस्तान में लैंडस्लाइडिंग के बायस ट्रैफिक के आमदोरफ्त मुतासर होने का खतरा। बांग्लादेश के तलबा रहनुमाओं का नोबेल इनाम याफ्ता डॉक्टर मोहम्मद यूनुस की ज़ेर सरबराही अबूरी हुकूमत कायम करने का मुतालबा। आर्मी चीफ आज तलबा रहनुमाओं से मुलाकात करेंगे। भारत फरार होने वाली मुस्ताफ़ी वज़ीर आज़म शेख हसीना की बरतानिया में सियासी पनाह की दरख्वास्त। बांग्लादेशी सदर का साबिक वज़ीर आज़म खालिदा ज़िया की रिहाई का हुक्म। रावलपिंडी में जमात इस्लामी का महंगाई और महंगी बिजली के खिलाफ धरना। 12वें रोज में दाखिल हुकूमत और जमात इस्लामी के दरमियान मुज़ाकरात में पेशरफ ना हो सकी। अमीर जमात इस्लामी ने 7 या 8 अगस्त को इस्लामाबाद की तरफ मार्च का इंदिया दे दिया। कुछ बच्चे जो है तकरीबन 1/3 ऑफ देम वो ऑलरेडी पाकिस्तान जा चुके हैं। जो रिमेनिंग थे उनमें आधे से ज्यादा हमारे पास हाई कमीशन में सेफ एंड सिक्योर हैं। वो अल्हम्दुलिल्लाह तमाम के तमाम बच्चे बिल्कुल खैर खैरियत से हैं। और उनके पेरेंट्स हैं, हमारा उनके साथ भी रब्ता है। तो सिचुएशन बहुत फ्लूइड है। बांग्लादेश में तमाम पाकिस्तानी तलबा महफूज हैं। कुछ तलबा पाकिस्तानी हाई कमीशन में मौजूद हैं। पाकिस्तानी हाई कमिश्नर सैयद अहमद मारूफ ने GTV न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि तालिब इल्मों के वालिदैन से मुसलसल राबते में हैं। उम्मीद है कि हालात बेहतरी की जानिब जाएंगे। अमरीकी महकमा खारजा ने कहा है कि अमरीका बांग्लादेश के अवाम के साथ खड़ा है। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर का कहना है कि बांग्लादेश में तमाम फरीकैन मजीद तशद्दुद से बाज रहे, अबूरी हुकूमत के क़याम के ऐलान का खैर मकदम करते हैं। तर्जुमान का कहना था इक़्तिदार की मुंतकली बांग्लादेश की आइन के मुताबिक होनी चाहिए। इराक में अमरीकी फौजी अड्डे ऐन अल असद पर हमला। मुतादिद अमरीकी फौजी एहलकार जख्मी। अमरीकी हुकाम ने भी हमले और फौजियों के जख्मी होने की तस्दीक कर दी। अमरीकी बेस ऐन अल असद पर 3 धमाके सुने गए, जिसके बाद धुएं के बादल उठे हैं। हेलीकॉप्टरों में जख्मी फौजियों की मुंतकिली। लेबनानी मज़ामती तंजीम हिज़्बुल्लाह का शुमाली पहाड़ी सिलसिले पर इसराइली फ़ौज पर बड़ा हमला। माउंट नेरिया के इसराइली फ़ौजी अड्डों को खुदकुश ड्रोन के स्क्वाड्रन के साथ निशाना बनाया। इसराइली फ़ौज को भारी जानी नुकसान पहुंचने की इत्तला। ईरान के सदर मसूद पशेकियान ने कहा है कि इस्माइल हनी का कत्ल इजराइल की बड़ी गलती है। जवाब दिया जाएगा। आज़ादी, जमहूरियत और इंसानी हकूक़ के सबसे बड़े दुश्मन अपनी दहशतगर्दाना कार्रवाइयों और घिनौने जराइम के इर्तिकाब के लिए अपनी साइंसी और ऑपरेशनल सलाहियतों को बुरोकार ला रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के यौम इस्तिसाल कश्मीर पर आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली के खसूसी इजलास से खिताब। कहा, 5 अगस्त को भारतीय हुकूमत ने गासिबाना तौर पर जम्मू कश्मीर के हकूक़ भी छीन लिए। आर्टिकल 370 और 35A का खात्मा किया। कायदे आज़म ने कश्मीर को पाकिस्तान की शहर करार दिया था। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अन्नारुल हक ने कानून साज असम्बली के खसूसी इजलास से खिताब करते हुए कहा कि मकबूजा कश्मीर में 10 लाख फौज कश्मीर पर मजालिम ढा रही है। 5 अगस्त 2019 को मोदी ने हिंदुत्व फलसफे को आगे बढ़ाते हुए रियासत की हैसियत खत्म कर दी।
پاکستان کی فوج ہے یہ قومی فوج. آپ یہ پہلے سوال کریں کہ یہ اس فوج کے جو افسر ہیں، جو اس کے جوانان ہیں، جو اس کے غازی ہیں، ویٹرنز ہیں، اس کے شہداء کے ان کی جو اولادیں ہیں وہ کہاں سے آتی ہیں؟ کہ وہ اس ملک کے متوسط علاقوں سے آتے ہیں. تو یہ جو آپ کی فوج ہے، اس کے جو افسر ہیں، اس کے جو جوان ہیں، یہ اس ملک کا اشرافیہ تو نہیں ہے. پاک فوج کے افسران اور جوان اس ملک کے اشرافیہ نہیں، کیا تنقید کی وجہ سے کام چھوڑ دیں؟ ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف نے نیوز کانفرنس میں کہا کہ بلوچستان کے ایرانی سرحد سے متصل علاقوں میں بنیادی سہولیات اور روزگار کی کمی ہے. بلوچستان کے ان علاقوں کے لوگوں کا انحصار ایران سے تجارت پر ہے. اگر ایرانی سرحد مکمل بند کر دے تو مافیا کو فوج کے خلاف بات کرنے کا موقع ملے گا. انہوں نے کہا کہ مسلح افواج حق کی خود ارادیت کے لیے کشمیریوں کے ساتھ کھڑی ہے. ہم سب جانتے ہیں مقبوضہ کشمیر میں غیر قانونی لاک ڈاؤن ہے. 9 مئی پر فوج کے موقف میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، نہ آئے گی. 5 اگست کی مناسبت سے یوم استحصال کشمیر کے موقع پر میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ افواج پاکستان حق خود ارادیت کی منصفانہ جدوجہد میں مقبوضہ کشمیر کی بہادر عوام کے ساتھ کھڑی ہے. ہمارا کسی کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں ہے. ہم چڑھائی نہیں کرنا چاہتے، ہم دعویٰ نہیں بولنا چاہتے، لیکن ایک ملک میں 2 قانون نہیں ہو سکتے. ہماری عورتوں پہ ہاتھ اٹھاؤ، ہمارے MNAs کو بھی آپ جبری گمشدگی کرواؤ، تو ایسے 2 قانون نہیں ہو سکتے. بانی پی ٹی آئی کے اپنے بیانی پر قائم رہنے کو نسلیں یاد رکھیں گی. آپ نے کہا تھا کہ بانی پی ٹی آئی پر کانٹا لگائیں گے، عوام نے آپ پر کانٹا لگا دیا. چیئرمین پاکستان تحریک انصاف بیرسٹر گوہر نے ثوابی کے جلسے عام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یہی طریقہ رہا تو عوام مزاحمت کی طرف جائیں گے. بانی پی ٹی آئی سمجھوتہ نہیں کریں گے، ڈٹے رہیں گے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈابور کا بطور وزیر اعلیٰ اسلام آباد میں جلسے کا اعلان. بولے جلسے کے لیے کوئی بھی جگہ دے دو، اگر NOC کی درخواست کے باوجود اجازت نہ دی گئی تو ڈی چوک پر جلسہ ہوگا. اگست کے آخری ہفتے یا ستمبر کے پہلے ہفتے میں اسلام آباد میں جلسہ کریں گے. کوئی روک سکتا ہے تو روک لے. الیکشن کمیشن نے مخصوص نشستوں پر اپنے اور اعلیٰ عدلیہ کے فیصلے ویب سائٹ پر ڈال دیے. الیکشن کمیشن نے دسمبر 2023 میں پی ٹی آئی انٹر پارٹی الیکشن کا فیصلہ اور پشاور ہائی کورٹ کا پی ٹی آئی انٹر پارٹی الیکشن سے متعلق فیصلہ اپلوڈ کیا. پی ٹی آئی انٹر پارٹی الیکشن اور انتخابی نشان پر سپریم کورٹ کا 13 جنوری کا فیصلہ اور سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشست پر کمیشن کا فیصلہ بھی اپلوڈ کر دیا گیا. قرار دادوں سے کشمیر ہمیں نہیں ملے گا، ہمیں ہر سطح پر کشمیر کا مقدمہ لڑنا ہوگا. کشمیریوں کا پاکستان سے رشتہ کوئی نہیں توڑ سکتا. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم نے مہنگائی اور بجلی کے بھاری بلوں اور ٹیکسز کے خلاف راولپنڈی میں جاری احتجاجی دھرنے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کے برسر اقتدار لوگوں نے کشمیر کا سودا کیا. اس سے قبل انہوں نے حسینہ واجد کے حوالے سے کہا کہ بنگلہ دیش میں 15 برس کے دور جبر اور بھارت نواز حکومت کا خاتمہ ہوا. چیئرمین پی سی بی محسن نقوی سے کہتا ہوں کہ کرکٹ ٹیم کی بھی تعمیر نو کریں. میرٹ کے خلاف اگر وزیر اعظم سے سفارش کرے تو مت مانیں. وزیر اعظم شہباز شریف کو قذافی اسٹیڈیم لاہور کی تعمیر نو کا سنگ بنیاد رکھنے کی تقریب سے خطاب. کہا کرکٹ ٹیم کی تعمیر نو محسن نقوی کی ایک بڑی کامیابی ہوگی. چاہتا ہوں ٹیم ایک بار پھر سے کامیابی کے افق پر چمکے. بنگلہ دیش کی صورتحال کے پیش نظر بنگلہ دیشی اے ٹیم کا دورہ پاکستان تاخیر کا شکار. بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کی تصدیق. بی سی بی اور پی سی بی پچھلے 2 باقاعدہ رابطے میں ہے. بنگلہ دیش ایک کرکٹ ٹیم کو 10 سے 27 اگست تک 2 4 روزہ اور 3 ون ڈے میچوں کے لیے بدھ کی صبح اسلام آباد پہنچنا تھا. اور عراق میں ماہی سفر کا چاند نظر آ گیا. چہلم امام حسین علیہ السلام 25 اگست کو ہوگا. اربعین یعنی چہلم امام علیہ السلام کے سلسلے میں زائرین کی قافلوں کی روانگی کا آغاز. اس سال بھی اربعین واک کے لیے عراقی حکومت نے لاکھوں ویزے جاری کر دیے. زائرین کی خدمت کے لیے نجف سے کربلا تک راستوں پر خصوصی انتظامات جاری.